मंडी जाऊंगा ले आऊंगा। हाँ? अरे भाई गधे वाले, ये गधा कितने का है? अरे 2 दांत और 4 टांगों वाला कड़ियल गधा ही नहीं, सिर्फ 10,000 रुपए में। ठीक है, गधा तो है अच्छा, अब मैं तुम्हें पैसे देता हूँ। ओहो, अरे मैं लुट गया, अरे मैं लुट गया, कोई कमबख्त मेरी जेब काट गया, अरे मैं लुट गया, बड़ी मुश्किल से पैसे जमा किए थे। जब लाल भुजक्कर साहब लुटने के बाद हैरान और परेशान वापस जा रहे थे तो रास्ते में वही शख्स मिला। क्या हुआ सर लाल भुजक्कर, क्यों परेशान हो? गधा कहाँ है? अरे भाई इंशाल्लाह क्या बताऊं, इंशाल्लाह मैं तो लुट गया। इंशाल्लाह मेरी जेब इंशाल्लाह किसी ने काट ली, मेरी सारी जिंदगी की कमाई इंशाल्लाह कमबख्त जेब कतरा इंशाल्लाह ले गया। ये बज़ाहिर तो एक लतीफ़ा था, लेकिन इसको लतीफ़ा समझकर टाल न दीजिएगा, वरना बहुत ही नुकसान उठाना पड़ेगा, जिस तरह बेचारे लाल भुजक्कर को उठाना पड़ा था। अब आपके इंतज़ार में हैं दादा जान, आइए दादा जान से मुलाकात करते हैं। यार नासिर, सुना है आज दादा जान आ रहे हैं? वाक़ईतन फिर तो मज़ा ही आ जाएगा। इस बार कोई नई कहानी सुनेंगे। पिछली बार दादा जान ने दुमदार सितारे के बारे में बताया था, वैसे दादा जान की मालूमात बहुत ज़्यादा हैं। तभी तो दादा जान हैं, इसी वजह से MIS कैसेट कहानी के लिए इन्हीं का इंतखाब हुआ है। दादा जान के साथ हमारा नाम भी रोशन हो रहा है, क्योंकि हम इनके पोते हैं। लगता है जिस वक्त अकल तकसीम हो रही थी तुम छलनी लेके खड़े हुए थे। भला कभी ऐसा भी हुआ है कि बड़ों के कारनामों की वजह से छोटों का नाम रोशन हो, बल्कि छोटों के कारनामों की वजह से बड़ों का नाम रोशन होता है, समझे? आप तो बस हर वक्त टोकते ही रहते हैं। दादा जान से आपकी शिकायत करूंगा। नहीं भाई, ये जुल्म ना करना, फिर वो कहानी की जगह हमारा झगड़ा ही निपटाते रहेंगे। लड़ाई झगड़े छोड़ो, कहानी के बारे में सोचो। मेरा ख्याल है कि ग़ज़वात के बारे में मज़ीद मालूमात हासिल करनी चाहिए। वाह क्या ज़बरदस्त ख्याल है। हमारे इस्लामियत के उस्ताद कह रहे थे कि हमें अपने पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक जितनी ज़्यादा मालूमात हो इतना ही अच्छा है, जबकि हमारी हालत ये है कि चंद मशहूर वाक़यात के अलावा कुछ मालूम ही नहीं। अस्सलामु अलैकुम बच्चों, क्या हाल है? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह सब खैरियत से हैं। भाई तुम लोग इतने पुरसकून क्यों बैठे नजर आ रहे हो? लगता है कोई खुफिया मंसूबा तरतीब दे रहे हो। नहीं दादा जान, खुफिया मंसूबा कैसा, बस कहानी के बारे में मशवरा कर रहे थे। अच्छा अच्छा, आज फिर तुम लोग कहानी सुनोगे। हाँ भाई बच्चों, तुम लोग क्या सुनना चाहते हो? दादा जान, ग़ज़वा बदर रमज़ान मुबारक की सन 2 हिजरी में पेश आया और ग़ज़वा अहद शवाल 3 हिजरी में पेश आया। दरमियान के इतने बड़े अरसे में जो वाक़यात पेश आए, आज हम वो सुनना चाहते हैं। शाबाश बेटा नासिर, शाबाश, तुमने तो बहुत काम की बात पूछी है। ये बातें तुम लोग बहुत गौर से सुनना और दूसरों तक भी पहुंचाना, और कोई बात समझ में ना आए तो पूछ लेना। जी दादा जान, इंशाअल्लाह ताला हम दूसरों तक भी पहुंचाएंगे। तो फिर सुनो, ग़ज़वा बदर के फौरन बाद ग़ज़वा क़रक़रतुल क़ुद्र पेश आया। कबीला सुलैम और ग़ितफ़ान के कुछ लोग मुसलमानों पर हमला करने के लिए जमा हो रहे थे कि इनकी खबर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंच गई। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 200 सहाबा किराम के साथ इनके मुकाबले के लिए गए, लेकिन जैसे ही उन लोगों को पता चला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ला रहे हैं तो वो लोग भाग खड़े हुए। दादा जान, इसका नाम क़रक़रतुल क़ुद्र क्यों है? असल में इस जगह एक चश्मा था जिसका नाम क़रक़रतुल क़ुद्र था। इसकी मुनासिबत से इस ग़ज़वे का नाम क़रक़रतुल क़ुद्र रख दिया गया। फिर यहाँ पर 3 दिन क़याम फरमाया और फिर वापस मदीना तशरीफ़ ले आए। फिर इस ग़ज़वे के बाद अबू इफ़्क यहूदी के कत्ल का वाक़या पेश आया। ये अबू इफ़्क मज़हबन यहूदी था, 120 साल की उम्र थी।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخانہ اشعار کہا کرتا تھا اور لوگوں کو دشمنی پر ابھارتا تھا۔ جب اس کی عداوت بڑھ گئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا کہ کون ہے جو میرے لیے اس خبیث کا کام تمام کرے؟ تو سالم بن عمیر بدری کھڑے ہوئے اور اجازت چاہی۔ اجازت ملنے کے بعد تلوار لے کر روانہ ہوئے۔ گرمی کی رات تھی۔ ابو عف گہری نیند سو رہا تھا۔ پہنچتے ہی تلوار اس کے جگر پر رکھی اور اس زور سے دبائی کہ اس پار ہو کر بستر تک پہنچ گئی۔ ابو عف نے زور سے چیخ ماری۔ لوگ دوڑتے ہوئے پہنچے تو روح نکل چکی تھی۔ ان کو بدری کیوں کہا جاتا ہے؟ کیا یہ بدر کے مقام پر رہتے ہیں؟ نہیں بیٹا، یہ بدر کے واقعے میں شریک تھے، اس لیے ان کو بدری کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد 15 شوال کو غزوہ بنو قینقاع پیش آیا۔ بنو قینقاع یہود کا ایک بہادر قبیلہ تھا۔ غزوہ بدر میں مسلمانوں کی عظیم الشان فتح کے بعد ان لوگوں کی سرکشی، حسد اور جلن کھل کر ظاہر ہو گئی، اور انہوں نے مسلمانوں کو تنگ کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیے گئے معاہدے کی خلاف ورزی کرنا شروع کر دی۔ ایک دفعہ ایک مسلمان عورت یہودی تاجر کی دکان پر کسی کام سے بیٹھی تھی، تو اس یہودی تاجر نے چپکے سے اس کے نقاب کا ایک کونا کیل میں الجھا دیا۔ اس بیچاری عورت کو معلوم نہ تھا۔ وہ جیسے ہی جانے کے لیے کھڑی ہوئی تو اس کا چہرہ اچانک کھل گیا۔ اس پر وہاں موجود یہودیوں نے قہقہے لگائے۔ دادا جان، اس کھلی بےہودگی پر کسی مسلمان نے اس یہودی کو کچھ نہیں کہا؟ کیوں نہیں بیٹا، کیوں نہیں؟ وہ صحابہ کرام تھے، ایسی کسی حرکت کو برداشت نہیں کیا کرتے تھے۔ وہیں قریب سے ایک مسلمان گزر رہا تھا، اس نے جب یہ دیکھا تو فوراً تلوار نکالی اور اس یہودی کی گردن اڑا دی۔ اس کے بعد بہت سارے یہودیوں نے اس مسلمان کو شہید کر ڈالا۔ جب اس واقعے کی خبر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کو جمع کیا اور فرمایا، جس کا مفہوم یہ ہے، اے یہودیوں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسی تباہی سے بچنے کی کوشش کرو جیسی بدر کے موقع پر قریش کے اوپر نازل ہوئی۔ اس لیے مسلمان ہو جاؤ، کیونکہ تم جانتے ہو کہ میں اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا رسول ہوں، اور یہ بات تمہاری کتابوں میں بھی موجود ہے۔ تو یہودیوں نے جواب دیا کہ آپ غزوہ بدر کی فتح سے دھوکے میں نہ رہیں، وہ تو جنگ کے طریقے نہیں جانتے تھے۔ خدا کی قسم، ہم سے جنگ کریں گے تو پتہ چل جائے گا۔ دادا جان، یہودیوں نے کس طرح یہ جواب دیا، حالانکہ ان کے سامنے سرداران قریش مکہ کا حال موجود تھا؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ یہ لوگ یہودیوں میں سب سے زیادہ بہادر لوگ تھے، اور بہت دولت مند ہونے کی وجہ سے بہت سرکش اور باغی قسم کے لوگ تھے۔ اس موقع پر یہ آیت نازل ہوئی، قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء ان فی ذلک لعبرۃ لأولی الابصار۔ تحقیق تمہارے لیے نشانی ہے ان دو جماعتوں میں جو باہم ایک دوسرے سے لڑیں۔ ایک